अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम, आपका मेज़बान, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज जो कुछ भी हुआ इतना हंगामा खेज था कि पाकिस्तान की तारीख में उसकी मिसाल बहुत कम मिलती है। लेकिन 5-6 चीज़ें एस्टेब्लिश हुई हैं जिनका मैं जिक्र करूंगा। आपको ये बताऊंगा कि ये किस तरह सारी गेम तब्दील हुई। चाइना और सऊदी अरब ने इसमें क्या किरदार अदा किया, आखिरी वक्त किसका फ़ोन आया, और फिर किसकी मिथ ब्रेक हुई। और ये जो फैसला है इसको अपोजिशन की भी आशीर्वाद हासिल थी। कुछ लोग अपोजिशन के चाह रहे थे कि बिल्कुल ऐसा फैसला आ जाए। वो कौन से लोग थे? और मरीम नवाज शरीफ का जो रिएक्शन है वो मुख्तलिफ है शहबाज शरीफ से और आसिफ अली जरदारी से। उसकी क्या वजूहात हैं और अब आगे होगा क्या? सुप्रीम कोर्ट ने समाअत मुलतवी कर दी है। इसकी समाअत होगी सोमवार और नोटिस जारी कर दिए हैं। तो अब इसमें क्या हो सकता है? बहुत इंटरेस्टिंग सिनेरियो। 2-3 चीज़ें मैं सबसे पहले आपको मैं बयान कर दूं कि एक तो इमरान खान साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान, जो उन्होंने वादा किया था सरप्राइज़ का वो पूरा किया। उसके बाद आज एक चीज़ ये एस्टेब्लिश हो गई कि इमरान खान अगर अकेला भी हो, सारी दुनिया उसके ख़िलाफ़ हो, तो भी वो घबराता नहीं है और अपने मकासद के हसूल के लिए कोशिश करता है। और वो एक आयरन मैन है। पाकिस्तान की कौम उस पर एतबार कर सकती है, उसकी लीडरशिप पर एतमाद कर सकती है कि दुनिया उसके खिलाफ हो जाए, लेकिन वो पाकिस्तान के लिए, अपने मकसद के लिए लड़ने से नहीं घबराएगा। आज उनकी जो लीडरशिप है वो बुनियादी तौर पर, कप्तान तो था पहले, लेकिन आज एस्टेब्लिश हुई है सियासतदान के तौर पर। आज इमरान खान एस्टेब्लिश हुआ है कि वो हर तरह की मूव करने की सलाहियत भी रखता है, उसमें हिम्मत भी है और अपने साथियों को साथ लेके भी चलता है। और फिर ये भी कैपेबिलिटी है कि वो चीज़ को, अगर किसी शय को खुफिया रखना हो, अपने तक रखना हो, तो वो ये भी कर सकता है। बड़ा सवाल ये है कि क्या ये जो कुछ हुआ इसमें एस्टेब्लिशमेंट शामिल थी? मुझे ये ज़राए बता रहे हैं कि इसमें एस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद थी और उसका एक जो 4-5 दिन पहले इसका आगाज़ हुआ था और एस्टेब्लिशमेंट ने अपोजिशन को ये बात समझाने की कोशिश की कि आप अर्ली इलेक्शंस पर मान जाएं। लेकिन वहाँ पर आसिफ अली जरदारी साहब इस बात के लिए तैयार नहीं थे। मुझे ज़रा ये बता रहे हैं कि नून लीग ने एक साइलेंस इख्तियार की इस पे, और जो जेस्चर दिया उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को, वो एक तरह से ये था कि गो अहेड। क्योंकि नवाज शरीफ साहब ये समझते थे, मरीम साहबा भी ये समझती थी कि शहबाज शरीफ साहब को नॉमिनेट करने में जो है सिर्फ नॉमिनेशन वज़ीर आज़म की हद तक कोई कबाहत नहीं है, लेकिन उनको वज़ीर आज़म नहीं बनना चाहिए। नून लीग को इसमें हुकूमत में नहीं आना चाहिए। अर्ली इलेक्शन उनकी डिमांड थी। हमज़ा शहबाज का नाम भी इसीलिए दिया गया कि हमज़ा शहबाज ने भी वज़ीर आला नहीं बनना। वहाँ पर भी जो परवेज़ इलाही साहब हैं वो वज़ीर आला बनेंगे, जो इस वक्त जो सेटलमेंट हुई है। तो पीपल्स पार्टी, आसिफ अली जरदारी इस पर तैयार नहीं थे, इसलिए उन्हें बेखबर रखा गया। नून लीग को इल्म था, इसलिए और नून लीग में भी जो इल्म था वो जो प्रो नवाज शरीफ कैंप है उसके पास ये सारी इत्तला थी। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट में आपको कोई बहुत ज़्यादा लोग नून लीग के टॉप लीडरशिप नज़र नहीं आई। दे आर वेरी हैप्पी, नवाज शरीफ इज़ हैप्पी, मरीम नवाज इज़ हैप्पी, और जो लोग परेशान हैं वो हैं हमज़ा शहबाज और वो शहबाज शरीफ साहब। और पीपल्स पार्टी ख़ास तौर पर जरदारी साहब का जो एक इमेज था कि एक जरदारी सब पे भारी, और वो बहुत मैनिपुलेशन करते हैं, इसमें कोई शक नहीं। ही इज़ ए ग्रेट पॉलिटिकल मैनूवरिंग पर्सनैलिटी। लेकिन इस दफ़ा वो उनके साथ हाथ हो गया और उन्होंने क्योंकि मानी नहीं बात, इसलिए ही हैज़ बिन लेफ्ट आउट और उनकी रजामंदी के बगैर ही ये काम हुआ। अब कुछ और डेवलपमेंट्स हैं जो आखिर में हुई, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें चाइना ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया, सऊदी अरब का भी रोल है, टर्की का भी इसमें बड़ा रोल है, और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को इस बात पर कन्विंस किया गया कि इस वक्त जो तब्दीली है ये अमेरिका चाहता है। और अगरचे अपोजिशन ने कोई इसको बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं दी, लेकिन बताया ये जाता है कि वज़ीर आज़म साहब ने अपना जो मुकदमा है वो बड़े भरपूर अंदाज में जनरल कमर जावेद बाजवा के सामने पेश किया, और उनसे ये बात जो ख़त था उसकी बुनियाद पर उन्होंने पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट को ये कन्विंस किया कि ये पाकिस्तान के जो अंदरूनी मामलात हैं
ان میں یہ اس حد تک مداخلت ہے کہ اس کو آپ اس کی اجازت آپ نہیں دے سکتے. تو جس پر نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے پھر وہ اعلامیہ جاری کیا, اور وہ اعلامیہ بہت اہم ہے. اس کی بنیاد پر جو فیصلہ ہے عدالت کا وہ بھی اس پر بیس کرے گا, اور وہ ایک بہت بڑا ایک سپورٹنگ ڈاکومنٹ ہے. اب کیا ہوگا آگے؟ معاملہ سپریم کورٹ کا 3 ممبر بینچ, جسٹس اعجاز الحسن, جسٹس عمر بندیال اور جسٹس محمد علی مظہر, یہ اس کو سن رہے ہیں. اور آج جو استدعا تھی حکم امتناعی کی کہ فوری طور پر اس آرڈر کو سسپینڈ کر دیا جائے, جو ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ ہے, اس پر عدالت نے کہا کہ وہ ایسا نہیں کر سکتے. اور یہ بھی ریمارکس دیے چیف جسٹس صاحب نے کہ عدالت ایک حد تک جا سکتی ہے اسمبلی کے اندر جو کارروائی ہے اس کو روکنے کے لیے یا اس پر کوئی آرڈر پاس کرنے کے لیے. یہ تو سب کہہ چکے ہیں, ایون میاں رضا ربانی بھی کہہ چکے ہیں کہ آرٹیکل 69 کے تحت, جو میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں آپ کو بتایا, صوبائی قومی فلور آف دا ہاؤس ہونے والی جو پروسیڈنگز ہیں ان کو آپ چیلنج نہیں کر سکتے. لیکن بہرحال اب یہ ایک معاملہ جو آرٹیکل 5 کا بھی ہے, اور یہ ساری چیزیں سیٹل ہو جائیں گی. سپریم کورٹ کا بینچ اس کو دیکھے گا اور اس کی یہ سماعت ہوگی. اٹارنی جنرل بھی آئیں گے, اس میں اور بھی بہت سارے ڈاکومنٹس آئیں گے. اینڈ اٹ از گڈ کہ ایک مسئلہ جو ہے یہ ونس فار آل یہ سیٹل ہو جائے. لیکن نون لیگ بہت خوش ہے. مولانا فضل الرحمان بھی, وہ بھی الیکشن ارلی چاہتے تھے, اور اس لیے کوئی ان کو کباہت نہیں. پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس مقدمے کو بھی لڑے گی اور اس حوالے سے معاملات کو آگے لے کے جائے گی. اب جو ہمیں جو اطلاعات ملی ہیں اس کے مطابق نام بھی فائنل ہو چکا ہے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کا. بتایا جا رہا ہے کہ ان کا تعلق کراچی سے ہے, اور وہ یہ سارا معاملہ یہ اس کو ان کی بھی نامینیشن ہو جائے گی. اور جو انتخابات ہیں وہ یہ فیصلہ ہوا ہے کہ وہ ودن 90 days یہی جو اس وقت صورتحال ہے اس میں ہوگا. اور ایک بات جو وزیر اعظم صاحب نے اپنے ساتھیوں سے کی ہے کہ اس وقت اب اس دفعہ وہ جو الیکشن میں جو لوگ ان کے ساتھ ہوں گے, جن کو وہ ٹکٹ وزیر اعظم صاحب خود دیں گے, اور وہ لوگ ہوں گے جو ڈائی ہارڈ ورکر ہوں گے. الیکٹیبلز کے پیچھے نہیں بھاگا جائے گا, اور پارٹی جو ہے وہ اپنے فیصلے کرے گی, اور وزیر اعظم صاحب عمران خان صاحب اس کو دیکھیں گے اور خود یہ سارے فیصلے کریں گے. ویری انٹرسٹنگ سینیریو. دوست ممالک نے جو آخر میں آ کے جو رول پلے کیا, اس میں چائنا کا بہت بڑا اہم رول ہے. چائنا کے جو فارن آفس کے جو ان کے جو ترجمان ہیں, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا جس میں ایک صرف ایک انسان کا ایک کیریکیچر ہے بندے کا, اور ایک پستول اس کے یہاں پر رکھی ہوئی ہے, اور اس کے اوپر USA کا جھنڈا ہے, اور اوپر لکھا ہوا ہے کہ USA جب یہ کہتا ہے کہ آپ کسی معاملے پر اپنی پوزیشن کو تبدیل کریں تو بنیادی طور پر گن پوائنٹ پر یہ بات کر رہا ہوتا ہے. تو ویری انٹرسٹنگ سینیریو. اور بہرحال دوست ممالک کی جو کوششیں تھیں وہ کامیاب ہوئی ہیں, اور پاکستان جو ہے ایک دفعہ امریکہ کے چنگل میں جانے سے بچ گیا. الیکشن کی اب تیاری کی بات کر لی گئی ہے, وہ ہو رہی ہے, اور یہ اس حوالے سے اگلے 10-15 دن بہت اہم ہوں گے. سپریم کورٹ فی الحال 3 ممبر بینچ ہے, تو توقع قانون دان نہیں کر رہے کہ کوئی ایسی اس میں ججمنٹ آئے گی جس میں کوئی فیصلے ریورس ہوں. لیکن بہرحال یہ معاملہ ابھی طے نہیں ہوا, اور ایک جو خان نے جو پولیٹیکل بڑی جو بازی تھی جو اس نے کہا تھا وہ اس نے پورا کر دیا. اب لیٹس سی کیا ہوتا ہے آگے, اور جیسے جیسے چیزیں انفولڈ ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.